बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी एक अहम तरीन वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, हम ना सिर्फ आपको जो है वो प्रेडिक्शंस और हॉरोस्कोप की वीडियो देते हैं, मंथली प्रेडिक्शंस हों, वीकली प्रेडिक्शंस हों, ईयरली प्रेडिक्शंस हों, हॉरोस्कोप सारा जो है वो आपको बताते हैं, लेकिन इसके साथ साथ जो ज़ोडिएक इवेंट होते हैं उनके बारे में भी हम आपको आगाही साथ साथ देते हैं। और एक जो ज़ोडिएक इवेंट अब शुरू हो चुका है, जिसके असरात आने वाले एक लंबे अरसे तक कुछ स्टार्स के ऊपर रहने जा रहे हैं, वो है मरकरी का ट्रांजिट लिब्रा में। मरकरी विजडम का सैयारा है, कम्युनिकेशन का सैयारा है, ये रिलेशनशिप का सैयारा है। इसके अलावा अकाउंटेंसी को, मैथमेटिक्स को, फॉरेक्स, पूरी दुनिया की फॉरेक्स को, फाइनेंशियल स्टेबिलिटीज को, इंस्टेबिलिटीज को ये कंट्रोल करता है, क्योंकि इसका ताल्लुक दिमाग से है, विजडम से है, चीजों को समझने से है, प्लानिंग से है। तो ये अक्ल, शऊर, विजदान को इनोवेशंस देता है, नए ख्यालात, नए वेंचर्स, नई चीजें नई से नई होती चली जाती हैं। आप चूंकि ये अपने जो है ना वो अपने साइन वर्गो से निकल के लिब्रा में आया है, तो इसके असरात वैसे तो सारे स्टार्स के ऊपर जो है वो आएंगे, कुछ पे पॉजिटिव, कुछ पे नेगेटिव, कुछ पे बैलेंस। लेकिन हम अब बात करने जा रहे हैं जिनके ऊपर इसके मोस्ट पॉजिटिव या लकी असरात आएंगे, उनके बारे में बात करने जा रहे हैं। तो ये 4 स्टार ऐसे हैं जिनको ये फायदा देने जा रहा है। ये चूंकि जैसे मैंने अर्ज किया कि आपके विजडम को जो है ये एनहेंस करता है, सोचने समझने की सलाहियत, ये सियासत के मैदान को हिट करता है, ये फाइनेंशियल्स को हिट करता है, ये बैंकिंग सेक्टर को हिट करता है, ये फॉरेक्स को हिट करता है। पहला जिस स्टार के ऊपर इसके असरात आ रहे हैं वो है जेमिनी। जेमिनी में ये 5th हाउस को जो है वो हिट करने जा रहा है, उसमें जो है ये पॉजिटिविटी देगा। और 5th हाउस बेसिकली इंटेलेक्ट, लर्निंग, नॉलेज, स्पोर्ट्स और चिल्ड्रन, इसको जो है वो रिप्रेजेंट करता है। तो इसका मतलब ये है कि वो लोग जिनको स्पोर्ट्समैन या स्पोर्ट्स की ट्रेनिंग ले रहे हैं, उनके लिए ये बहुत अच्छा होने जा रहा है। इसके अलावा ये कारोबारी मामलात में बहुत साजगार माहौल करने जा रहा है। तालीम के हवालों से, जैसे लर्निंग का मैंने इशारा दिया है, तो लर्निंग में तालीम के हवालों से ये बहुत ही खूबसूरत टर्न्स दे रहा है। अच्छे मार्क्स, अच्छे ग्रेड्स, मर्जी की यूनिवर्सिटीज में दाखिला, और जो है वो स्टडी के बाद एक आप समझ लें कि एक नई लाइन और लेंथ की तरफ, एक नए कैरियर की तरफ आपको लेके जा रहा है। खुद एतमादी खास तौर के ऊपर, जैसे मैंने बताया कि सोचने समझने का ढंग बदलता है, तो ये खुद एतमादी में इजाफा करने जा रहा है। सोसाइटी में आपकी रेपुटेशन को, आपकी इज्जत को, सोशल सर्कल में आपकी एक्सेप्टेंस को, सियासत में आपकी एक्सेप्टेंस को ये बहुत बेहतर कर रहा है। कम्युनिकेशनल स्किल्स बेहतर होने से वो तमाम लोग जिनका ताल्लुक पब्लिक डीलिंग से है, पब्लिक मोटिवेशन से है, पब्लिक पॉलिसी से है, नौकरी पेशा हजरात में HRM से जो लोग हैं, उनके लिए ये बहुत ही बेहतरी की तरफ आता हुआ नजर आ रहा है, और इनके ऊपर चीजें बड़ी अच्छी होने जा रही हैं। जेमिनी को करना ये है कि इन दिनों में, खास तौर पे अगले 45 दिन कम अज कम एक मरतबा रोजाना सूरह अल कदर की तिलावत कम अज कम एक मरतबा रोजाना जरूर करनी है, और दरूद पाक सरकार खत्मी मरतबत सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में बड़ी मोहब्बत के साथ पेश करना है। तो इंशाअल्लाह इनके मामलात बहुत अच्छे हो जाएंगे। सदका अगर ये देना चाहें तो दे दें, कुछ नेगेटिविटी इनकी कंट्रोल हो जाएगी। तो सदका इनका जो बनेगा, इस खास तौर पे इस 45 दिन के पीरियड में किसी भी वक्त दे दें, तो वो बनेगा सफेद रंग के कपड़े का या दूध का।
दूसरा स्टार जो जिसके ऊपर ये कामयाबी और लक लेके आ रहा है वो है कैंसर। इसका जिक्र हमने नवंबर के टॉप 4 स्टार्स में भी किया है, और ये इस पे जो है ना ये 4th हाउस को जो है वो रिप्रेजेंट करता है। 4th हाउस मदरहुड, मोहब्बत का, प्यार का, बेलॉस मोहब्बत का जो है वो घर समझा जाता है, खुशी का घर समझा जाता है। इसके अलावा ऑटोमोबाइल्स, गाड़ियों का इससे ताल्लुक है, प्रॉपर्टी, हाउसेस, इसके अलावा लग्जरी लिविंग का जो है ये 4th हाउस रिप्रेजेंटेटिव होता है। तो जब ये 4th हाउस में आ रहा है तो इसका मतलब ये है कि गाड़ी और घर तो आपका बेहतर होगा। इसके अलावा आपकी फैमिली में जो तनाव है वो भी खत्म हो गए। इसके अलावा आपकी लिविंग स्टैंडर्ड इंप्रूव हो रहे हैं। खानदानी और शादीशुदा जिंदगी जो है वो बहुत बेहतर होती हुई नजर आ रही है। दौलत आने के इम्कान बढ़ जाएंगे क्योंकि आपका विजडम बढ़ेगा, आपके सोचने समझने की सलाहियत बढ़ेगी, आपकी प्लानिंग बढ़ेगी, आप बेहतर से बेहतर परफॉर्म करना शुरू कर देंगे, तो चीजें आपके लिए बेहतरी की तरफ आती जाएंगी। नौकरी पेशा लोगों की तनख्वाहों में इजाफा हो सकता है, बोनसेस मिल सकते हैं, कारोबारी हजरात की जिंदगी में बहुत बेहतरी आई है। और ये बेहतरी सिर्फ थोड़े अरसे के लिए नहीं है, इस बेहतरी के आने वाले एक लंबे अरसे तक असरात आते रहेंगे। कारोबारी डील्स बहुत अच्छी हो सकती हैं, नई कोई कारोबारी डील आपके मयार जिंदगी में बेहतरी का बायस बनेगी। स्टूडेंट्स का जैसे मैंने अर्ज किया कि ये चूंकि कम्युनिकेशन और लर्निंग को भी जो है वो रिप्रेजेंट करता है मरकरी, तो खास तौर पे हायर स्टडीज में जितने स्टूडेंट्स हैं उनके लिए, और वो स्टूडेंट्स जो बाहर की दुनिया में यानी अपनी बर्थ प्लेस से दूर किसी बड़ी यूनिवर्सिटी में हायर स्टडीज के लिए जाना चाहते हैं, किसी दूसरे मुल्क में जाना चाहते हैं, उनको ये बहुत ज्यादा सपोर्ट करता हुआ नजर आ। कैंसर के लिए जो इस वक्त जो सूरत कुरान पाक की सबसे ज्यादा इनको सपोर्ट करेगी उसकी तिलावत, भले ये एक मरतबा रोजाना सूरह अलम नशरा की तिलावत जो है वो करते रहें, और बड़ा ज़रूरी है। सरकार ख़त्मी मरतबत सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में दरूद पाक का नजराना पेश करना। जितनी मोहब्बत, अकीदत, प्यार और खुलूस के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दरूद पाक का नजराना पेश करेंगे, उतनी ही जल्दी इनके हालात अच्छे हो जाएंगे। और ये जो स्पार्क है, ये विजडम है, और बेशक रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद पढ़ना आपके दिमाग को, आपकी जिंदगी को रोशन करता है, तो ये जरूर करते रहिए। कैंसर का जो सदका बनेगा इस ट्रांजिट में, ये 45 दिन यानी 1.5 महीने के अंदर किसी वक्त भी दे सकते हैं, तो इनका सदका बनेगा स्काई ब्लू कलर के कपड़े का। स्काई ब्लू जो है उसके कलर के कपड़े का सदका दे दे, या फिर सुरख लोबिये का सदका दे दे, तो इंशाल्लाह इनके हालात बहुत बेहतर हो जाएंगे। तीसरा जो लकी स्टार इस मरकरी की ट्रांजिट में होने वाला है वो है लियो। लियो में ये ट्रांजिट जो है वो पॉजिटिव इफेक्ट डाल रहा है 3rd हाउस पे। 3rd हाउस ये करेज, हिम्मत, यंगर सिबलिंग्स, मेंटल इक्विलिब्रियम, और आप समझ लें कि अपनी जात के छुपे हुए पहलुओं को जानने का घर है। इसमें इंसान अपने बारे में आगाही हासिल करता है, अपनी फैमिली के बारे में बड़े पॉजिटिव और बड़े अच्छे डिसीजन लेने के काबिल होता है। आपकी जिंदगी में बैलेंस जो है वो आ जाता है, ठहराव आ जाता है, और जो मदरहुड है इट्स लव फॉर ऑल। तो ये समझ लें कि ये आपके लिए जो है ना वो चीजें बड़ी सपोर्ट जो है वो कर रही हैं। पर्सनल करेज का जिक्र है, तो जो लोग फोर्सेस में हैं, यानी वो लोग जो किसी भी तरह की फोर्सेस में है, पुलिस हो, आर्मी हो, एयरफोर्स हो, नेवल फोर्सेस हो, किसी भी तरह की जो फोर्सेस के लोग हैं, उनका मोरल, उनकी चीज़ें बहुत बेहतर हो रही हैं, और प्रॉम्प्ट डिसीजनिंग उनकी बेहतर हो रही है। उनके लिए अपनी प्रोफेशनल ज़िंदगी को अपनी ज़ाती ज़िंदगी से जोड़ना और उसमें बड़े फैसले लेना बहुत बेहतर होगा। इसके अलावा
جو ہے وہ لوگ جو پنچایت وغیرہ کے فیصلے کرتے ہیں، ججز ہیں، لائرز ہیں، ان کے لیے یہ بہت زیادہ سپورٹیو ہے۔ وہ لوگ جو لوگوں کی بیٹرمنٹ کے لیے کام کرتے ہیں، سوشل ورکرز، ان کے لیے بہت نئے مواقع آ رہے ہیں جس میں ان کو جو ہے وہ اچھی ارننگ بھی ہوگی اور لوگوں کی بیٹرمنٹ کے لیے بھی وہ بڑے کام کر سکیں گے۔ کاروبار کے نئے مواقع، نئی راہیں کھل رہی ہیں، اور سب سے بڑی بات، معاشرے میں لیوز کا وقار بہت بلند ہوگا اور ان کی چیزیں بڑی بہتری کی طرف آئیں گی۔ لیوز کے لیے بھی ہم نے جو ذکر کیا تھا کہ ان کا بڑا اچھا ٹائم ہے اور چیزیں ان کی بہت اچھی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ لیو کے لیے جو سورت ہے وہ سورہ العصر، اس کی جو ہے وہ ڈیلی کم از کم ایک مرتبہ ضرور تلاوت کرتے رہیں، اور درود پاک سب سے بڑی عبادت، سب سے بڑا نور، سب سے بڑا تعلق رسالت مآب سرکار ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا تعلق ہے، اور ان کی بارگاہ میں درود پاک کا نظرانہ جتنی پیار اور عقیدت سے پیش کریں گے اتنا آپ کے اندر وزڈم بھی بڑھے گا اور آپ کی چیزیں بھی بڑھیں گی۔ صدقہ جو اس ٹرانزٹ میں آپ کو سب سے زیادہ سپورٹ کرے گا وہ بنے گا سرخ رنگ کے کپڑے کا، یا پھر گوشت کا صدقہ جو ہے وہ ضرور دے دیں، اور اگلے 45 دن میں کسی بھی وقت دے دیں تو انشاءاللہ اللہ آپ کے اوپر کرم نوازی فرمائے گا۔ چوتھا یہ جس سٹار کو ہٹ کرنے جا رہا ہے وہ ہے سیجیٹیریس۔ سیجیٹیریس کا تو ہم نے پہلے آپ کو بتایا ہوا کہ ان کا راج یوگ بن رہا ہے اور ان کا فل رائز ہے، ان کی ہر چیز ہی اب اچھی ہوتی جائے گی۔ تو مرکری ان کے ساتھ جو ہے ان کا وزڈم کو بوسٹ کر رہا ہے، ان کے 10ویں گھر کو ہٹ کر رہا ہے، اور یہ ان کی بیسیکلی جو ہے نا پرسنز لائف آف لیبر، یعنی ان کی محنت کی زندگی جو ہے خاص طور پہ اس میں یہ کام کر رہا ہے۔ آکوپیشنز ان کے کیریئر میں، پیشہ ورانہ معاملات میں ان کو بہتری دے رہا ہے، ان کی پوزیشنز بہتر ہو رہی ہیں، ان کی فیم بہتر ہو رہی ہے، ان کے حالات بہتر ہو رہے ہیں، لوگ ان کو مدد فراہم کر رہے ہیں، ان کی زندگی میں بڑے معاملات بہت بہتر ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ان میں خاص طور کے اوپر آمدنی میں اضافہ بہت زیادہ پیمانے پہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ ان کا وزڈم ان کو نئے بزنسز کی طرف لے کے جائے گا، ان کا وزڈم ان کو نئی راہوں کی طرف لے کے جائے گا، ان کے وزڈم سے ان کو سکون ملے گا خاص طور کے اوپر، اور پیسہ کمانے کے جو نئے نئے مواقع ہیں وہ ملیں گے، اور لوگوں کی خدمت کا جذبہ جو ہے وہ بھی بڑھے گا، تو جتنا بانٹیں گے اتنا اور زیادہ ملتا چلا جائے گا۔ اور دوسرا یہ جو ٹرانزٹ ہے خاص طور پہ ان کے مسائل میں خاتمے کا باعث ہوگا۔ جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ سیجیٹیریس کے اوپر کچھ مسائل ہیں، سوچیں ہیں، کچھ دباؤ ہے، تو وہ گرہن کے اثرات آئے ان کے اوپر، اس کے بعد تھوڑا سا دباؤ بڑھا، اور اب 8 نومبر کو ایک اور گرہن ہے تو اس میں بھی یہ تھوڑا سا بڑھے گا، لیکن جب درمیان میں یہ مرکری کے ٹرانزٹ کی وجہ سے وہ سارے گرہن کے اثرات جو سیجیٹیریس کے اوپر دباؤ لا رہے تھے وہ تیزی سے فیڈ آؤٹ ہوں گے۔ وہ سارے اثرات جن کے بارے میں ہم نے کہا تھا کہ یہ 45 دن کم از کم جو ہے وہ 8 نومبر کے بعد 45 دن تک لاسٹ کریں گے، وہ ہارڈلی جو ہے وہ چند دن میں، 1 سے 2 دن میں، 3 دن میں وائپ آؤٹ ہونے شروع ہو جائیں گے اور چیزیں بہتری کی طرف آ جائیں گی۔ ایسی صورت میں ان کے پرانے دوستوں سے رابطہ، ان کی زندگی میں خوشگواریت، ان کے پرانی میموریز کا باہر آنا، اور ہاں ان کے پرانے ریلیشن شپ جہاں ان کے کوئی بڑے پرانے محبت کے ریلیشن شپس تھے اور وہاں شاید شادی نہیں ہو سکی، لیکن ان کے ساتھ کوئی اچانک ملاقات اور پھر وہ خوشگواریت کے لمحے اور پرانی زندگی کے چام، وہ ان کی زندگی میں ایک بڑا خوبصورت سا موڑ ہونے جا رہا ہے۔ تو ان کی زندگی میں بڑے ڈرامائی اور بڑے کامیاب موڑ آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، چیزیں ان کی بڑی بہتری کی طرف ہیں۔ سیجیٹیریس کا چونکہ راج یوگ بھی بن رہا ہے تو ایسی صورت میں ان کو نظر لگنے کے چانسز ہوتے ہیں بعد کا، جیسے وہ جن درختوں کو پھل لگتا ہے ان کو پتھر بھی سہنے پڑتے ہیں، تو ان کو صدقہ دینے کی جو ہے وہ زیادہ ضرورت ہے۔ صورت بھی بتا دیتا ہوں، لیکن صورت سے پہلے صدقہ اس لیے بتا رہا ہوں کہ ان کو صدقہ دینے کی زیادہ ضرورت ہے۔ ان کا جو صدقہ بنے گا وہ یا تو سیاہ رنگ کے کپڑے کا بنے گا، کالے رنگ کے کپڑے کا، یا پھر ان کا جو صدقہ بنے گا وہ بنے گا کالے چنے کا۔
وہ صدقہ ضرور دے دیں تو انشاءاللہ تعالی اللہ ان کے اوپر مہربان رہے گا۔ جو سورت قرآن پاک کی ان کے لیے سب سے زیادہ سپورٹیو ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے وہ سورہ الفاتحہ۔ سورہ فاتحہ جو ہے اس کی کم از کم ڈیلی ایک مرتبہ جو ہے وہ تلاوت ضرور کر لیں، اور جتنی محبت، عقیدت، پیار، خلوص اور وفاداری سے سرکار ختمی مرتبت سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کر سکتے ہیں وہ ضرور پیش کریں، اور پھر دیکھیں اللہ کرتا کیا ہے۔ ناظرین، یہ جو ہم نے آپ کی خدمت میں یہ ویڈیو پیش کی ہے یہ موسٹ آف کی بنیاد پہ، موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے کہ زیادہ تر جو سٹارز ہیں ان کے اوپر یہی اثرات ایسے ہی ہونے جا رہے ہیں۔ اچھا بھی ہوگا، لیکن کچھ کے اوپر یہ ہے کہ یہ پارشلی اثر انداز ہو سکتا ہے، کم اثر انداز ہو سکتا ہے۔ تو پھر اس کے لیے ہم آپ کو انکریج کرتے ہیں کہ اگر آپ پرسنلائزیشن کی طرف آنا چاہیں تو ہم آپ کو یقیناً کیٹر کریں گے تاکہ آپ کو ہم آپ کی پرسنل انفارمیشن سے بھی آگاہی دے سکیں۔ یہ چینل کے اوپر جو لوگ نئے تشریف لائے ہیں ہم ان کے شکر گزار بھی، ہم چاہیں گے کہ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن جو ہے وہ اس کو بھی پش کر دیں تاکہ ہمارا آپ کا رابطہ بھی رہے، اور ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ آپ کو زندگی دے، سے اسلام جیتے، خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔